बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, हमारे कौमी हीरो शाहिद अफरीदी साहब जो हैं वो कौमी हीरो के लबादे के अंदर जो है वो बहुत बड़े मुनाफिक निकले हैं। और किस तरह नाज़रीन इस वक्त आपको पता है कि फ़लस्तीन के अंदर जो जुल्म सितम चल रहा है और उसके ख़िलाफ़ जो है वो यहूदियों की हमायत में इस वक्त खड़े हैं। और इसके वाज़ेह सबूत जो है वो मैं आपके सामने अभी जो है वो रखने जा रहा हूँ। और आप अंदाज़ा लगाएं कि कौम इनके ऊपर इन्वेस्ट करती है और ये अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए किस किस तरह के बाहर जो रिलेशंस बनाते हैं, फिर उसका फ़ायदा उठाते हैं, डॉलर्स की शक्ल में ये पैसे लेते हैं और फिर किस किस तरह नाज़िकाम इनके अंदर जो है ईमान की हालत बज़ाहिर आप देखेंगे तो कितने नेक शरीफ परहेजगार आपको नज़र आते होंगे। और लेकिन इनके काम आप देखें कि नाज़िकाम जब बच्चों के ऊपर जुल्म सितम चल रहा है, बच्चों के चीथड़े उड़ाए जा रहे हैं, तो ये साहब जो हैं वो यहूदियों के साथ इजहार यकजहती कर रहे हैं। मैं तफसीलात आपके सामने रख देता हूँ जो वाज़ेह सबूत इस वक्त सामने आए हैं। नाज़िका में एक पोस्ट चल रही है और ये इस जो इसराइली एक ट्विटर हैंडल है, उन्होंने खुद ही शाहिद अफरीदी को एक्सपोज किया है। शाहिद अफरीदी के तो वहमो गुमान में भी नहीं होगा, इन्होंने तो साहब ने मुबैना तौर के ऊपर डॉलर पकड़े होंगे और मुल्क में वापस रवाना आ गए। ये इस सैटरडे की बात कर रहा हूँ, ये जो भी सैटरडे जो गुज़रा है, ये कोई कह लें कि कोई 5 दिन पहले जो सैटरडे गुज़रा है, 4 दिन पहले, तो उस सैटरडे की ये बात है। नाज़िकाम ये आपके सामने ये मैं चलवा भी देता हूँ। ये NW जो है फ्रेंड ऑफ इसराइल जो है वो नॉर्थ वेस्ट FY ये ट्विटर हैंडल है, जिसके अंदर ये तस्वीर लगी हुई है जिसमें वो पोस्ट करते हैं। मैं सबसे पहले तो आपके सामने जो तस्वीर है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। ये तस्वीर आप देखें, फिर जो इसका पूरा जो मंजरनामा है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। ये तस्वीर आप देखें। नाज़िकाम आपने ये तस्वीर देखी। अब ये लंदन में नाज़िकाम लंदन के अंदर फ़लस्तीन की तहरीक इस्लामी जो हमास है उसके मुखालिफ मुजाहरे में ये शाहिद अफरीदी साहब ने शिरकत की है, जो तस्वीर आपको नज़र आ रही है। और उसमें इसराइली लॉबी ने अब ये शेयर की है, ये भी मैं आपके सामने शेयर रख देता हूँ और उन्होंने क्या लिखा वो भी आपके सामने रखूँगा, लेकिन मंजरनामा समझ लें। नाज़िकाम इसमें जो है वो शाहिद अफरीदी उन्होंने कहा कि शाहिद अफरीदी हमारे कहने के ऊपर यकजहती के लिए रुके और ज़ेर नज़र तस्वीर में एक जानिब जो है वो बर्नेड याफ़ी जो कि मैनचेस्टर के यहूदी फेडरेशन के कोर मेंबर हैं, जबकि तस्वीर की दूसरी जानिब जो हैं वो राफ़ी बलूम है जो कि उसी इसराइली लॉबिंग फर्म के जो है वो डायरेक्टर ऑफ फंड रेजिंग मार्केटिंग हैं, मार्केटिंग हेड हैं। तो उन्होंने कहा कि हम गुमान रख सकते हैं कि उसके बाद नाज़िकाम ये वो तस्वीर है। अब जब ये शेयर की गई उनके उस ट्विटर हैंडल से जो शेयर की गई है, ये भी आप देखें, फिर इसके ऊपर जो लिखा हुआ आप खुद भी पढ़ लेंगे, मैं भी पढ़ के आपके सामने रख देता हूँ। ये देखें नाज़िकाम, आपने देखा ये इसराइल का जो है वो एक ट्विटर हैंडल है और उसके अंदर उन्होंने लिखा कि पाकिस्तानी इंटरनेशनल क्रिकेटर शाहिद अफरीदी को उन्होंने मेंशन भी किया हुआ है। स्टॉप टू ऑफर हिज सपोर्ट फॉर आवर कॉल टू रिलीज द हॉस्टेज ऑफ आवर NWFOI वीगल लास्ट सैटरडे इन मैनचेस्टर। उसके बाद नाज़िकाम उन्होंने लिखा कि शाहिद अफरीदी इज़ पिक्चर्ड विद NWFOI को चेयर राफ़ी ब्लूम एंड डेप्टी चेयर बर्ने याफ़ी। थैंक यू फॉर योर सपोर्ट शाहिद, यानी कि उन्होंने ये नंगा और खोल के रख दिया। अब नाज़िकाम इसके ऊपर जो है शाहिद अफरीदी साहब का भी रद्दमल आया है, वो सुन लें, फिर मैंने आपके सामने एक गौर तलब चीज़ रखनी है। शाहिद अफरीदी साहब का बहुत जल्दी इसके ऊपर रिस्पॉन्ड आया, यानी कि जैसी ही चीज़ें लगी शाहिद अफरीदी साहब भी कूद गए और उन्होंने लिखा कि Imagine strolling down a street in Manchester, UK, and so-called fans approach you for a selfie. You oblige, and moments later they upload it as some form of Zionist endorsement. Unbelievable. Please do not believe everything that is uploaded. यानी कि उन्होंने कहा कि हर चीज़ के ऊपर यकीन ना करें जो डाउनलोड की गई। एक यानी कि उन्होंने कहा कि जो फ़ैन है उन्होंने जो है वो तस्वीर मैंने आपको उनके ओहदे बता दिए हैं, उनके ओहदे क्या हैं, उनका ताल्लुक़ कहाँ से है, लेकिन ये कह रहे हैं कि फ़ैन है और उन्होंने मुझे गली में जाते हुए अप्रोच किया और जनाब उन्होंने सेल्फ़ी ली। उन्होंने कहा कि सीइंग इनोसेंट लिव्स इन, यानी कि उन्होंने फिर उसकी मजम्मत की कि फ़लस्तीन के अंदर ये हो रहा और वो हो रहा और तमाम चीज़ें। लेकिन अब नाज़िकाम आपने तस्वीर को दोबारा देखना है
اور جو یہ تصویر آپ دوبارہ دیکھیں، غور سے دیکھیں، پھر اس کے اوپر بات کرتے ہیں۔ ناظرین اب آپ نے یہ تصویر دیکھی اور جو انہوں نے دعویٰ کیا کہ جناب یہ ہمارا ایک احتجاج ہے جس میں شاہد افریدی صاحب رکے اور انہوں نے جو ہے وہ رک کر کے وہاں پہ جو ہے وہ ہمیں ہماری سپورٹ کی، ٹھیک ہے، یعنی کہ یہودیوں کی سپورٹ کی فلسطینیوں کے خلاف۔ اب یہ آپ کو واضح اس تصویر میں نظر آ رہا ہوگا، اگر نہیں آپ نے غور کیا تو پھر غور کیجیے گا کہ وہ ایک احتجاج ہو رہا ہے، پلے کارڈ لوگوں نے اٹھائے ہوئے ہیں جس میں شاہد افریدی صاحب نے شرکت کی، لیکن اپنے ٹویٹ کے اندر کہہ رہے ہیں جی میں تو وہ گزر رہا تھا اور سو کالڈ جو فینز ہیں انہوں نے روک کر کے سیلفی لی اور اس کو ایز اٹ جو ہے وہ انہوں نے پروپوگنڈا کے طور کے اوپر جو ہے وہ اپلوڈ کر دیا۔ آپ منافقت کا ان کی منافقت کا اندازہ لگائیں شاہد افریدی صاحب کو، یعنی کہ اس داغ کو اب دھونے کی کوشش کر رہے ہیں جو کہ نہیں دھلے گا، جو کہ منظر عام کے اوپر آ گیا ہے اور کوئی وقتی طور کے اوپر ان کو سمجھ بھی نہیں آئی کہ میں نے ایکچوئل میں چیزیں چل کیا رہی ہیں اور میں نے اس کے اوپر صفائی کیا دینی ہے۔ لیکن شاہد افریدی صاحب نے جو ہے وہ ایک ٹویٹ داغ دیا اپنی جان چھڑوانے کے لیے کہ ہر جو اپلوڈڈ چیز ہے جناب اس کے اوپر غور نہ کریں۔ جناب گلی میں جاتے ہوئے جو ہے فینس نے تصویر لے لی اور ایز اٹ جو ہے وہ اپلوڈ کر دی، لیکن آپ دیکھیں کہ اس کے اندر جو ہے وہ پراپر احتجاج جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ یہ نازک ہم حال ہے اور شاہد افریدی صاحب کو آپ دیکھیں، اور میں ویسے بھی یہ بات کرتا ہوں کہ یہ جتنے بھی ہمارے قومی ہیروز ہیں، یہ جتنے بھی اس طرح کے لوگ ہیں، نہ جانے یہ کس طرح کے اپنے ریلیشنز بناتے ہیں، پھر اپنی این جی اوز بناتے ہیں اور پھر نہ جانے ان کے نام کے اوپر ڈالر لیتے ہیں، پھر یوز ہوتے ہیں۔ میں تو یہی کہوں گا کہ شاہد افریدی صاحب ہو سکتا ہے ڈالروں کی مبینہ طور کے اوپر یوز ہوئے ہوں گے، ڈیفینیٹلی ڈالرز ہر کسی کو پیارے ہوتے ہیں، اور جناب یہ جا کر کے ان کے جو احتجاج ہیں، پروٹیسٹ ہیں، ان میں جا کر کے شرکت کر رہے ہیں، ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، یہودیوں کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ہمیں یہ درس دیتے ہیں کہ جناب فلسطینیوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، ان کا بائیکاٹ کر دیں، ان کی پروڈکٹس کا بائیکاٹ کر دیں، ان کی بلا چیز کا جو ہے وہ بائیکاٹ کر دیں، اور یہاں پہ پولیٹکس کے اندر آپ اندازہ لگائیں شاہد افریدی صاحب کو وہ چہرہ میں آپ کے سامنے دوبارہ ایک بار رکھنا چاہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو ظلم و ستم ہوا، پاکستان تحریک انصاف کی خواتین کے ساتھ جو زیادتی کی گئی، عمران خان کے ساتھ جو ظلم و ستم اس وقت بھی جاری ہے، جو چل رہا ہے، تو اس پکچر میں بھی شاہد افریدی صاحب کی جو منافقت ہے وہ کھل کر کے سامنے آتی ہے کہ یہ کس قدر منافقت زدہ چہرہ لے کر کے جو ہے وہ پھر رہے ہیں، اور پھر پاکستانی ٹیم کے اندر، پاکستان جو ٹیم ہے اس کے اندر ان کی جو پالیٹکس ہے وہ بھی انوالوڈ ہے، یعنی کہ وہاں پہ بھی آپ دیکھیں کہ انہوں نے کس قدر اس کو بھی جو ہے وہ ڈیمیج کیا ہے، یعنی کہ پاکستان کے انٹرسٹ کو نہیں دیکھا، اپنی پالیٹکس کے بہاف کے اوپر پاکستان کی امیج اور پاکستان کی قوم کا جو پیسہ اس ٹیم کے اوپر لگا وہ سب ضائع رائے گیا، اور T20 ورلڈ کپ میں ان کی پرفارمنس شاہد افریدی کی وجہ سے پوری ٹیم کی جو ہے وہ 0 اور 0 رہی، جیسے کہ خود 0 کے اوپر آؤٹ ہوتے رہے اور گیند چبانے کی عادت آپ کو پتہ ہے کہ ان کو ہے۔ تو یہ نازک کام کچھ چیزیں، کچھ حقائق اس وقت چل رہے تھے، میں نے کہا آپ کے سامنے رکھے۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، آپ کا اس کے اوپر کیا رد عمل ہے کمنٹ سیکشن میں، اس کا بھی اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔